बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं कि ऐसे करंट इवेंट्स मोहम्मद कुरैशी के साथ। मुझे उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश व खुर्रम रखे। नाजरीन, चलते हैं मेन हेडलाइंस की तरफ। हेडलाइंस के बाद खबरें तफसील के साथ। सबसे पहली मेन हेडलाइन है नाजरीन, जवाजात के दफातर में हिफाजती इक़दामात। दूसरी मेन हेडलाइन है जद्दा में हफ्ते से कर्फ्यू सख्त, बाजमात नमाज पर पाबंदी। तीसरी मेन हेडलाइन है कोरोना से मुतासिर एक और गैर मुल्की डॉक्टर चल बसा। चौथी आखिरी और अहम हेडलाइन है नाजरीन, ताइफ, नजरान और जजान में मूसलाधार बारिशें। नाजरीन, अब खबरें तफसील के साथ। तफसील में जाने से पहले मैं उन लोगों से दरख्वास्त करूंगा जो फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं, काइंडली मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दें ताकि हर आने वाली खबर से आप रहें बाखबर। खबरें तफसील के साथ। जवाजात के दफातर में हिफाजती इक़दामात। मुमलिकत में कोरोना वायरस की वजह से तकरीबन 2.5 माह बाद सरकारी इदारों में बाकायदा काम शुरू कर दिया गया है। इस ज़मन में महकमा पासपोर्ट जवाजात में वजारत सेहत की हिदायत पर अमल करते हुए एहतियाती तदाबीर के साथ काम जारी है। सऊदी खबर रसां एजेंसी SPA के मुताबिक अगरचे जवाजात के डिजिटल सिस्टम अबशर और मुकीम से अहम अमूर इंजाम दिए जाते हैं, ताहम बाज़ मामलात में लोगों को अपने अमूर की इंजाम दही के लिए जवाजात के दफ्तर से रुजू करना पड़ता है। तबूक रीजन के महकमा पासपोर्ट के डायरेक्टर ब्रिगेडियर सैयद अल गहतानी ने बताया कि जवाजात आने वाले के लिए तमाम एहतियाती तदाबीर इख्तियार की गई हैं ताकि किसी किस्म की मुश्किल सूरत हाल का सामना ना करना पड़े। अलावा अज़ीं एहलकारों को भी खुसूसी हिदायत जारी की गई हैं कि एहतियाती तदाबीर पर मुकम्मल तौर पर अमल किया जाए। जवाजात के एहलकार भी समाजी फासले के असूल पर मुकम्मल तौर पर अमल कर रहे हैं, जबकि आने वालों की रहनुमाई के लिए जवाजात के दफ्तर में आगाही पोस्टर्स भी लगाए गए हैं। अलावा अज़ीं आने वालों का जिस्मानी दर्जा हरारत नोट करने का भी खुसूसी इंतज़ाम किया गया है। रीजनल DG का कहना है कि कोरोना वायरस से बचाव के लिए जारी किए जाने वाले एहतियाती तदाबीर पर हर एक को अमल करने की ज़रूरत है, ख़ासकर जब ऐसे मकामात जहां लोगों की तादाद ज़्यादा हो तो मुंह और नाक को ढांपने के लिए मास्क का इस्तेमाल लाजमी किया जाए और समाजी फासले के हसूल को कतई तौर पर नज़रअंदाज ना किया जाए। डायरेक्टर जनरल का मज़ीद कहना था कि जवाजात की जानिब से वो तमाम खिदमात ऑनलाइन फराहम की जा रही हैं जो कोरोना लॉकडाउन और कर्फ्यू के दौरान दी जा रही हैं। ताहम ऐसे अफराद जिनका जवाजात के दफ्तर से रुजू करना लाजमी है, इन्हें चाहिए कि वो मुकम्मल हिफाजती इक़दामात करते हुए दफ्तर आएँ। नाज़रीन, दूसरी खबर है जद्दा में हफ्ते से कर्फ्यू सख्त, यानी आज से बाजमात नमाज पर पाबंदी। सऊदी वजारत दाखिला ने कोरोना की वबा दोबारा संगीन हो जाने और इंतहाई निगहदाश्त के शोबों में केसेस बढ़ जाने की पेश नज़र सेहत हुक्काम की सिफारिश पर जद्दा शहर में हिफाजती इक़दामात बहाल करने का फैसला किया है। सऊदी खबर रसां इदारे SPA के मुताबिक जद्दा शहर में हफ्ते से 15 दिन के लिए रोज़ाना सपहर 3 बजे से सुबह 6 बजे तक मुकम्मल कर्फ्यू रहेगा। मसाजिद में जमात से नमाज और जुम्मे पर दोबारा आर्जी पाबंदी आयद कर दी गई। बयान में बताया गया कि अमल दरामद हफ्ता 6 जून यानी आज 14 शव्वाल से 28 शव्वाल 20 जून तक जारी रहेगा। याद रहे, इससे कबल सुबह 6 से रात 8 बजे तक कर्फ्यू में नरमी की गई थी। वजारत के तर्जुमान ने बताया कि पहले ही ये बात वाज़िया कर दी गई थी कि कर्फ्यू में नरमी के फैसले पर मुसलसल नज़रसानी की जाती रहेगी। ज़रूरत पड़ी तो दोबारा सख्त हिफाजती इक़ामात बहाल कर दिए जाएंगे। वजारत दाखिला का कहना था कि वजारतों, सरकारी इदारों और निजी इदारों में ड्यूटी मुअत्तर रहेगी। रेस्टोरेंट्स, कहवाखानों में सर्विस पर पाबंदी लगा दी गई है। ताहम दाखिली फ़ज़ाई परवाज़ें, ट्रेन सर्विस, बर्री ट्रांसपोर्ट जारी रहेगी। कर्फ्यू से खारिज औक़ात में जद्दा शहर में आमदोरफ्त पर कोई पाबंदी नहीं। 5 से ज़्यादा अफराद जमा नहीं हो सकते। साबका कर्फ्यू की करारदादों में जिन ज़िमरों को इस्तिस्ना दिया गया था वो बरकरार रहेंगी। महदूद तरीन दायरे में कर्फ्यू पास मुकर्ररा हिफाजती ज़वाबित के मुताबिक इस्तेमाल किए जा सकेंगे। वज़ारत दाखिला ने बयान में बताया कि रियाद में भी नाजुक केसेस की तादाद मुसलसल बढ़ रही है, इस पर भी नज़र रखी जा रही है। अगर सूरत हाल
اسی طرح گمگیر رہی تو ریاض میں بھی سخت کرفیو کا فیصلہ لیا جائے گا۔ وزارت داخلہ کے عہدیدار نے بتایا کہ سعودی عرب کے باقی شہروں کی صورتحال جوں کی توں رہے گی، وہاں کوئی تبدیلی نہیں کی جا رہی۔ وزارت داخلہ کے عہدیدار نے توجہ دلائی کہ مملکت کے جس بھی علاقے میں سخت کرفیو کی ضرورت پڑے گی، مناسب وقت پر اس کا اعلان کر دیا جائے گا۔ ناظرین، تیسری خبر کی طرف چلتے ہیں۔ کورونا سے متاثرہ ایک اور غیر ملکی ڈاکٹر چل بسا۔ سعودی عرب میں کورونا کے خلاف فرنٹ لائن پر موجود ایک اور غیر ملکی ڈاکٹر جان کی بازی ہار گیا۔ سعودی دارالحکومت ریاض میں کنگ سعود یونیورسٹی کے استاد خون اور بچوں کے کیسز کے امراض کے ماہر سوڈانی ڈاکٹر محمد الفقی کا نئے کرونا وائرس سے متاثر ہو کر انتقال ہو گیا۔ اخبار 24 کے مطابق کنگ سعود یونیورسٹی کے ماتحت فیکلٹی آف میڈیسن خون اور بچوں کے کیسز کے امراض کی سعودی سوسائٹی نے سوڈانی کنسلٹنٹ ڈاکٹر محمد الفقی کی خدمات کو ناقابل فراموش قرار دے دیا ہے۔ ٹویٹر پر صارفین نے محمد الفقی فی دم اللہ، محمد الفقی اللہ کے حوالے کے نام سے ہیش ٹیگ شروع کر دیا۔ صارفین کا کہنا ہے کہ محمد الفقی اعلیٰ اخلاق کے مالک تھے، بچوں کا علاج بے حد پیار سے کیا کرتے تھے، مریض بچوں سے گپ شپ کرتے، ان کا دل بہلاتے اور اسی دوران ان کا علاج بھی کرتے تھے۔ اس سے قبل مکہ مکرمہ کے ہرا جنرل ہسپتال میں پاکستانی سرجن ڈاکٹر نعیم خالد چودھری کورونا وائرس سے متاثر ہو کر جان کی بازی ہار گئے تھے۔ ناظرین، اب چلتے ہیں اپنی آخری اور عام خبر کی طرف۔ طائف، نجران اور جازان میں موسلا دھار بارشیں۔ سعودی عرب میں طائف، نجران اور جازان میں جمعے کو موسلا دھار بارش سے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ باہا میں سیلاب سے ایک شہری ہلاک ہو گیا۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق تبوک میں مختلف مقامات پر جمعہ کو دن بھر گرد آلود ہوائیں چلتی رہیں۔ تبوک شہر، تیمہ اور حائل کمشنریوں میں بھی آندھی سے حد نظر کم ہو گئی۔ رات 8 بجے تک گرد آلود ہواؤں کا سلسلہ جاری رہا۔ جازان ریجن میں گرج چمک کے ساتھ شام 7 بجے تک بارش کے ساتھ تیز ہوائیں بھی چلتی رہیں۔ جازان شہر، ابو عریش سمیت 15 علاقوں میں کھلے مقامات اور شہراہوں پر گرد آلود ہواؤں نے زندگی معطل کر دی۔ نجران میں جمعے کو دن پر موسم غیر مستحکم رہا۔ گرد آلود ہواؤں سے دمے کے مریض اور شہراہوں کے مسافروں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ نجران شہر کے علاوہ حبونہ سمیت 6 علاقوں میں رات 8 بجے تک گرد و غبار کا طوفان چھایا رہا۔ باہا سے ملنے والی اطلاعات کے مطابق موسلا دھار بارش کے بعد آنے والے سیلاب میں ایک شہری ہلاک ہو گیا، جبکہ 2 شہری سیلاب میں پھنس گئے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق طائف میں جمعہ کو بعض مقامات پر موسلا دھار اور کئی جگہوں پر درمیانے درجے کی بارش ہوئی۔ مغرب سے لے کر شمال تک طائف کے تمام نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ طائف کے شہری خوبصورت موسم سے لطف اٹھانے کے لیے بارش کے دوران سڑکوں پر نکل آئے۔ کئی پہاڑوں پر آبشار پھوٹ پڑی۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق محکمہ موسمیات نے توقع ظاہر کی ہے کہ ہفتے کو بھی سعودی عرب کے 7 علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی انشاءاللہ۔ جازان، عسیر، باہا، مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ، حائل اور الجوف کے بالائی علاقوں میں گرد آلود ہوائیں بھی چلیں گی اور گرج چمک کے ساتھ بارش بھی متوقع ہے انشاءاللہ العظیم۔ ناظرین، یہ تھیں ابھی تک کے لیے مین اور خاص خبریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ بلیٹن میں خاص خبروں کے ساتھ۔ جانے سے پہلے میں ان حضرات سے پھر سے گزارش کروں گا جو نئے آئے ہیں، میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی خبر آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اپنا خیال رکھیے اور دوسروں کا بھی۔ اللہ حافظ۔